बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और जब मुज़ाकरात की बात हो रही है, ईरान अमेरिका जो है वो मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, तो उसमें एक पुप्पो जो हैं वो अभी भी फड्डा डालने को तुली पड़ी है। और वो पुप्पो जो है इसराइल है। जी हाँ, इसराइल जो किसी ज़माने में बगल बच्चा था अमेरिका का, अब वो अमेरिका को डील करता है। और उसने उसके वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने कहा है कि हमें इस डील से कुछ लेना देना नहीं है, हम अपने अहदाफ़ को मुकम्मल करेंगे, यानी ईरान पर हमलों को जो है वो जारी रखेंगे। कितनी देर जारी रखेगा ये तो बाद की बात है। इस वक्त तक जब मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा हूँ, नेतन्याहू का ये बयान जो है यहूदी अखबारात में बड़ा बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जा रहा है। और उसकी बुनियादी वजह भी है, और उसकी बुनियादी वजह यह है कि ईरान ने उसको ऐसा ठोका है, उसके तमाम इंटरसेप्टर्स जो हैं उसको इस तरह से नाकाम बनाया है कि अब उसके पास इस बात के अलावा कोई चारा नहीं अपनी कौम को तसल्ली देने के लिए कि वो ईरान के साथ जंग जारी रखेगा। लेकिन अगर अमेरिका बीच में से निकल गया तो फिर क्या होगा, ये नेतन्याहू ने नहीं सोचा। आज जेरूसलम पोस्ट की जो सुर्खी है वो है, इज़राइल विल प्रोटेक्ट इट्स इंटरेस्ट इफ़ यूएस ईरान एंगेज इन पीस टॉक्स, नेतन्याहू सेज। और नेतन्याहू ये क्यों ना कहे कि वो जो है हमले अपने जारी रखेगा और उसके मफादात जो हैं। जब ये जंग शुरू हुई थी यानी 28 फरवरी को, तो ये पहला हमला इसराइल ने किया था ईरान के ऊपर, और इस तरह अमेरिका इस जंग में दाखिल हुआ था। नेटो ममालिक इस जंग में क्यों दाखिल नहीं हुए, और उसकी बुनियादी वजह भी इसराइल का पहले हमला करना था। और मिडल ईस्ट के ममालिक जो हैं वो भी बराह रास्त इस जंग में मुलव्वस क्यों ना हुए, उसकी बड़ी वजह भी इसराइल है। यानी इसराइल ने वो चाल चली जिससे अमेरिका अकेला हो गया, यूरोपियन यूनियन पीछे हट गई, उसके अपने इत्तेहादी जापान और साउथ कोरिया पीछे हट गए, उसकी बनाई हुई तंजीम नेटो ने इस जंग में शामिल होने से इनकार कर दिया। जीसीसी यानी मिडल ईस्ट के वो तमाम ममालिक जिनके पास अमरीकी फ़ौजी अड्डे हैं, उन्होंने भी बराह रास्त इस जंग में ईरान के मुखालफत लेने से इनकार कर दिया। तो यूँ इसराइल और अमेरिका अमलन अकेले रह गए। बरतानिया ने बहुत बाद में शमूलियत पर आमादगी इजहार की, लेकिन उस वक्त तक नुकसान जो था वो पहुँच चुका था, और रोज़ाना का $2 अरब जो है नुकसान जो है वो अमेरिका बर्दाश्त कर रहा था। 200 खरब जो है अब तक उसके इस जंग में जा चुके हैं, जिसका पेंटागन ने मुतालबा भी किया है। नेतन्याहू और अमेरिका की अलग अलग जो थी वो मफादात थे, वो क्या थे, ये बताने के लिए मैंने आज के इस बोलते कालम का जो उन्वान है ये रखा है। देखें, अमेरिका ये चाहता था कि वेनेज़ुएला के तेल पर कब्ज़ा करने के बाद वो वेनेज़ुएला के तेल को चीन के हाथों जो है जाने से रोके, और उसके बाद ईरान के तेल पर कब्ज़ा करे, यानी आबने हरमुज़ पर कब्ज़ा करे। इस जगह से भी जो तेल जाता है उस पर भी उसका कंट्रोल हो, तो चीन को तेल की 99% जो है वो उसको जाने का जो अमल है वो रुक जाएगा। जब ये रुकेगा तो चीन जो है वो चीखेगा, जिसके बाद उससे कहा जाएगा कि वो रेयर मिनरल अर्थ जो हैं वो अमेरिका को फ़रोख्त करें। अगर आपको टैरिफ वाली वार याद है जो कि डोनाल्ड ट्रंप ने इस साल के शुरू में शुरू की थी, तो चीन को धमकाया था कि उस पर टैरिफ लागू किया जाएगा, और जिस पर चीन ने कहा था कि वो फौरी तौर पर, और वेनेज़ुएला की जंग के फौरी बाद उसने ये कर भी दिखाया कि उसने तमाम रेयर अर्थ मिनरल जो कि चीन में पाए जाते हैं, पाकिस्तान में भी हैं और अफ़गानिस्तान में भी हैं, ईरान में भी हैं, ये रेयर मिनरल अर्थ जो हैं वो अब अमेरिका को फ़रोख्त नहीं किए जा सकते, और अमेरिकन कंपनी से अपने उसने ठेके मनसूख कर दिए थे। ये वो मामला था जिसको लेकर अमेरिका की चीखें निकल गई, क्योंकि इन रेयर अर्थ मिनरल्स के बग़ैर ना हला में जाया जा सकता है, ना अगली बैलिस्टिक टेक्नोलॉजी बनाई जा सकती है, ना मोबाइल फ़ोन चलेंगे, ना इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ चलेंगी। ये रेयर अर्थ मिनरल्स इतने कीमती हैं कि दुनिया का निज़ाम रुक सकता है, और चीन इस पर 70% कंट्रोल रखता है। जब ये काम हुआ तो अमेरिका ने सोचा कि फ़िलहाल ये टैरिफ तो हटा लिया जाए ताकि रेयर अर्थ मिनरल्स मिलते रहें, लेकिन तेल पर कब्ज़ा किया जाए, और उसके लिए उसे बहाना चाहिए था। ये बहाना उसने रजीम चेंज के नाम पर, फसादात के नाम पर, मुजाहिरीन के नाम पर घरा, और वो ईरान की तरफ रवाना हो गया। इसराइल अपना स्कोर सेट करना चाहता था। इसराइल को हमेशा से ये खौफ रहा है कि अगर वो मस्जिद अक्सा या मुसलमानों को फ़लस्तीन के अंदर तंग करने की कोशिश करेगा, और जो उसका अल्टीमेट हदफ है वो थर्ड टेंपल की तमीर है। ये थर्ड टेंपल क्या है, ये भी एक लंबी दास्तान है, लेकिन चलें मुख्तसरन ये कि ये उनकी किताबों में है कि जब थर्ड टेंपल तमीर होगा, 2 टेंपल जो पहले बने थे हज़रत सुलेमान ने बनाए, और उसके बाद डायस्पोरा के बाद जो बने थे वो दोनों गिरा दिए गए, फिर नया डायस्पोरा शुरू हुआ, यानी इनका
انخلا شروع ہوا اسرائیل سے، اور پھر جب یہ فلسطین میں واپس آئے تو وہاں پر مسجد اقصیٰ بن چکی تھی۔ اس راک آف دا ڈوم میں وہ جو آپ دیکھتے ہیں سونے کا بنا ہوا گنبد، اس کے نیچے جو راک آف ڈوم ہے، ان کا خیال ہے کہ ان کا مسایہ وہاں سے آئے گا، جن کو ہم اینٹی کرائسٹ کہتے ہیں، یعنی دجال۔ ان کے خیال میں وہ مسیحا ہے۔ ہمارے اور عیسائیوں میں یہ بات مشترک ہے کہ وہ دجال ہوگا، یعنی اینٹی کرائسٹ ہوگا، اور اس کے مقابلے میں کرائسٹ آئیں گے۔ یہ وہ معاملہ ہے جس کو لے کر اسرائیل نے یہ جنگ شروع کی اور اس کو منطقی انجام تک پہنچایا۔ اگر آپ نے نیتن یاہو کی 3 دن پہلے کی تقریر سنی ہو، جو انہوں نے پریس کانفرنس یا میڈیا ٹاک کی تھی، میڈیا ٹاک کہنی چاہیے، پریس کانفرنس تو نہیں تھی، روڈ پہ کھڑے ہو کے کی تھی، اس میں انہوں نے کہا تھا کہ خطرہ ہے مسجد اقصیٰ کو بھی اور اس ٹیمپل کو بھی، جو کرسچینٹی کے لیے بہت ہی متبرک ہے۔ مسجد اقصیٰ مسلمانوں کے لیے متبرک ہے، اور جو ویلنگ وال ہے وہ ہمارے لیے بہت ہی متبرک ہے۔ ان تینوں کو ایران سے خطرہ ہے، یعنی یہ ایک ایسا فالز فلیگ آپریشن کرنا چاہتے تھے جس میں یہ اس گنبد کو گرا کر نیا ٹیمپل جو ہے تعمیر کرنے کا بہانہ تلاش کر سکتے تھے، اس لیے وہ اس جنگ کو کنٹینیو کرنا چاہتے ہیں۔ مجھے اس تفصیل میں جانے کی صرف اس لیے ضرورت پیش آئی کہ بہت سارے لوگ سوال کرتے ہیں کہ اب اسرائیل کا کیا بنے گا۔ دیکھیں، اسرائیل اس جنگ سے اب پیچھے نہیں ہٹے گا۔ اسرائیل نے امریکہ کو ضرور آگے لگایا، لیکن امریکہ کو جب کھلے عام سر عام جس کو کہتے ہیں سزا ملی ایران پر حملہ کرنے کی، اس کے بعد سے وہ پیچھے ہٹنا شروع ہوا۔ اب وہ مذاکرات کے ٹیبل پر آنا چاہتا ہے، لیکن نیتن یاہو جو ہیں وہ اس جنگ کو مزید بھڑکانا چاہتے ہیں، ایک ایسی پھپھو کا کردار ادا کرنا چاہتے ہیں جو خاندان میں لڑائی ختم نہیں ہونے دیتی۔ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ پیچھے ہٹ بھی گئے تو نیتن یاہو اب پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں، اور یہ انہوں نے صاف بیانیے میں کہا ہے۔ ہاں، اینڈ پہ ایک لائن ضرور موجود ہے کہ اگر کسی نتیجے پر یہ مذاکرات پہنچے تو پھر سوچا جائے گا کہ اس جنگ کو بند کیا جائے یا نہ کیا جائے، یعنی ابھی تک وہ حملے جو ہیں وہ جاری رکھے ہوئے ہیں نیتن یاہو، جس کا صہیونیت بھرا دماغ جو ہے وہ آج بھی مسلمانوں کو ختم کرنے کے در پہ ہے، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ مسلمان ان کے دشمن ہیں، جن کو وہ انسان بھی، مسلمانوں اور عیسائیوں کو یہ انسان بھی نہیں سمجھتے ہیں۔ یہ ابھی آپ کے لیے شاید نئی بات ہوگی، لیکن یہ جینٹائلز ان کو بولتے ہیں، یعنی وہ جانور جو انسان نما ہیں۔ انسان وہ صرف بنی اسرائیل والوں کو سمجھتے ہیں، لیکن بہت جلد ان کو کہتے ہیں کہ بندے کا پتر جو ہے ایران نے بنانا ہے، اور بنا بھی رہا ہے۔ ایران نے ان کی فضاؤں پر اس وقت اپنے میزائل کے ساتھ قبضہ کیا ہوا ہے۔ رات بھی اس نے اپنے جو ہے بیلسٹک میزائلز ہیں اور اپنے جو ہے میزائلز کے ساتھ ان کے بہت سارے شہروں پر حملہ کیا ہے، اور یہ حملہ جو ہے جاری رہے گا اس وقت تک جب تک اسرائیل جو ہے ان مذاکرات کی ٹیبل پر، جس طرح سے امریکہ آیا ہے، نہیں آتا ہے۔ دنیا میں اس وقت ایک افراتفری آئل کو یعنی توانائی کو لے کر ہو رہی ہے، لیکن نیتن یاہو کو اپنی جنگ کی پڑی ہے، اور جنگ کیوں اس نے کنٹینیو رکھنے کا اعلان کیا ہے، یہ وہ سوال ہے جو میں آپ کے لیے چھوڑے جا رہا ہوں کہ یہ اصل جنگ ایران پر قبضے کی نہیں ہے۔ اصل جنگ یہ ہے وہ جو صخرہ ہے، وہ جو چٹان ہے جو اس گنبد کے نیچے ہے، اس پر قبضے کی جنگ ہے، جس کو یہ حاصل کرنا چاہتا ہے، اور حاصل اس طرح سے کرنا چاہتا ہے کہ اس کا الزام ایران پر دھرنا چاہتا ہے۔ ایران کبھی بھی اس پر حملہ آور نہیں ہوگا، ایران کبھی مسلمانوں کے کسی مقدس مقام پر حملہ آور نہیں ہوگا، اور ایران نے یہ ثابت بھی کیا ہے۔ آپ یہ دیکھیں، رام کو میں حملہ ہوا تو ایران نے نہیں کیا تھا، ترکی پر میزائل گرے تو ایران نے نہیں گرائے تھے، ڈیگو گارشیا پر میزائل گیا، ایران نے انکار کیا کہ ہمارا میزائل نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد بحرین میں پیٹریاٹ میزائل نے ظلم ڈھایا اور معصوم شہریوں کو نشانہ بنایا، امریکن میزائل نے، لیکن یہ کہا گیا کہ یہ ایرانی ڈرون تھا۔ ایرانی ڈرون نہیں ثابت ہوا۔ ایران تاک کر صرف عسکری اہداف کو نشانہ بنا رہا ہے، یا ان اہداف کو نشانہ بنا رہا ہے جو امریکہ کی مدد کر رہے ہیں۔ نیتن یاہو کی جو یہ پالیسی ہے، یہ اس کے لیے مزید نقصان دہ ہوگی، کیونکہ مسلمان کبھی بیت المقدس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، اور ایران پر یہ الزام لگانا جو ہے غلط ہے کہ وہ بیت المقدس پر حملہ کرنا چاہتا ہے۔ نیتن یاہو نے جان بوجھ کر یہ پھل جری چھوڑی، اور اب جب مذاکرات کی ٹیبل پر آنا چاہتے ہیں دونوں ملک، تو اب وہ کہتا ہے کہ میں جنگ بند نہیں کروں گا۔ نہ کر میاں، تو جنگ بند نہ کر، ایران میزائل حملے بند نہیں کرے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔